अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। नाजरीन, इस वक्त एक सोशल मीडिया के ऊपर एक बहस चल रही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की साबका दौरे हुकूमत में एक कानून बनाया गया और उस कानून के तहत पाकिस्तान में गेइज़म या हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ दिया गया। ये असल में लॉ क्या था और ये एग्जैक्टली यही केस इस वक्त फ़ेडरल शरीयत कोर्ट में ज़ेर समात है और कल इस अहम केस की समात भी होने जा रही है। तो आज के हम इस वीलॉग में आपको डिटेल से बताएंगे कि ये लॉ कब बना, इसमें कौन कौन सी अहम शिक्के हैं जिसके तहत ट्रांसजेंडर्स यानी ख्वाजा सराओं को हकूक़ दिए गए और कौन से ऐसी शिक्के हैं जिसके ऊपर दरख्वास्त गुजारान की तरफ से एतराज़ उठाया गया और उस एतराज़ की बुनियाद के ऊपर फ़ेडरल शरीयत कोर्ट में ये मामला ज़ेर समात है। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का गुज़िश्ता दौरे हुकूमत 2013 से 2018 तक, इस दौरे हुकूमत में एक लॉ बना, एक बिल मंजूर हुआ और इस बिल का नाम दिया गया ट्रांसजेंडर पर्सन्स प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स बिल 2018, यानी ख्वाजा सराओं के हकूक़ से मुतल्लिक ये बिल था 2018 का। और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो आखिरी दौरे हुकूमत था, यानी अभी असम्बली मुद्दत ख़त्म होने से पहले उस वक्त के जो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर थे वो शाहिद हक़ान अब्बासी थे। तो उस वक्त ये बिल लाया गया और इस बिल में कौन कौन से ऐसे राइट्स दिए गए हैं ख्वाजा सराओं को, उस पर बात करते हैं। जो पहला राइट दिया गया है ख्वाजा सराओं को यानी ट्रांसजेंडर्स को, वो है राइट ऑफ एजुकेशन, यानी ख्वाजा सराओं को भी एग्जैक्टली उसी तरह से तालीम हासिल करने के यकसा मौक़े दिए जाएंगे जिस तरह से एक नॉर्मल शख्स को दिए जाते हैं। राइट ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इस लॉ में लिखा गया कि मुलाजमतों के मौक़े दिए जाएंगे। राइट टू वोट दिया जाएगा उनको। उसके बाद राइट ऑफ होल्डिंग पब्लिक ऑफिस होल्डर, ये भी एक हक़ ख्वाजा सराओं को दिया गया। और फिर उसके बाद राइट टू हेल्थ, यानी अगर किसी ट्रांसजेंडर को कोई तिब्बी मसला हो तो वो किसी भी हॉस्पिटल में जाए इलाज के लिए तो उसके साथ नारवा सलूक नहीं किया जाएगा और उसके साथ एग्जैक्टली उसी तरह से बर्ताव किया जाएगा जिस तरह से एक आम शहरी, आम पाकिस्तानी के साथ बर्ताव किया जाता है। और फिर जो नेक्स्ट राइट दिया गया वो था राइट ऑफ एक्सेस टू पब्लिक प्लेसेस, यानी अब जो अवामी मकामात हैं, पब्लिक प्लेसेस हैं, उस हद तक ट्रांसजेंडर्स को भी बिल्कुल वही हकूक़ हासिल हैं, वो आज़ादाना तौर के ऊपर जा सकते हैं जिस तरह से एक आम शहरी जा सकता है। फिर उसके बाद राइट ऑफ प्रॉपर्टी दिया गया, यानी विरासत में जायदाद का हक़ दिया गया इस लॉ के तहत। और विरासत में जायदाद के हक़ के हवाले से एक डिस्प्यूट पैदा हुआ जो फ़ेडरल शरीयत कोर्ट में चैलेंज किया गया। और दूसरा डिस्प्यूट ये पैदा हुआ कि ख्वाजा सरा की डेफिनेशन क्या है और एक ट्रांसजेंडर को ख़ुद से ये राइट नहीं होना चाहिए कि वो नादरा में जाके वो अपनी रजिस्ट्रेशन करवाए और वो ख़ुद को ये लिखवाए कि वो ट्रांसजेंडर है। ये तनाज़ा फ़ेडरल शरीयत कोर्ट में इस वक्त ज़ेर समात है। दो दरख्वास्त गुजारान जो मैंने देखा है वो उन्होंने फ़ेडरल शरीयत कोर्ट से रजू किया हुआ है। एक हमाद हसनैन है दरख्वास्त गुजार और दूसरे औरिया मकबूल जान। इन्होंने बुनियादी तौर के ऊपर इस बिल के जिन सेक्शंस को चैलेंज किया हुआ है वो है सेक्शन 2N और सेक्शन 3। तो इस पे हम बात करेंगे कि बुनियादी तौर के ऊपर ये सेक्शंस हैं क्या। तो सेक्शन 2N जो है वो दरअसल ट्रांसजेंडर की डेफिनेशन है कि ट्रांसजेंडर होगा कौन, एक तो उसको चैलेंज किया गया है। तो उसके ऊपर दरख्वास्त गुजारान का भी ये मौक़िफ़ था और हत्ता कि फ़ेडरल शरीयत कोर्ट की भी ऑब्ज़र्वेशन ये थी कि कोई शख्स ट्रांसजेंडर है या नहीं, वो ख़ुद से जब नादरा में जाके ये बात कहे तो बग़ैर तस्दीक के उसको ये नहीं करार दिया जा सकता कि वो शख्स ट्रांसजेंडर है, बल्कि उसके लिए बाकायदा एक मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाना चाहिए और वो मेडिकल बोर्ड इस बात का तयन करे कि जिस शख्स का ये दावा है कि वो मेडिकली जो है वो मेल या फीमेल नहीं है बल्कि वो ट्रांसजेंडर है, तो मेडिकल बोर्ड इसका तयन करके सर्टिफिकेट उसको जारी करे और ख़ुद से कोई शख्स नहीं, उसको ये दावा करने का हक़ नहीं है। और इससे एक पटिशनर्स का ये भी दावा था कि बहरूपिये जो है वो भी ट्रांसजेंडर का रूप धार लेंगे
اور پھر اس طرح سے ملک میں گیزم جو ہے وہ اس کو فروغ ملے گا۔ اور دوسرا اہم جو آرگیومنٹ تھا فیڈرل شریعت کورٹ میں پٹیشنرز کا وہ یہ تھا کہ اس لاء میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ٹرانسجنڈرز کی جب ایج 18 سال تک پہنچ جائے، وہ ٹرانسجنڈر جو چاہے میل ہو یا فیمیل ہو، تو اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی شناخت کو نادرا میں، ڈرائیونگ لائسنس میں، پاسپورٹ میں یا دیگر جو سرکاری ڈاکومنٹس ہیں اس میں ظاہر کر سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو یہ بھی حق حاصل ہے کہ وہ اپنی شناخت میں یہ بھی لکھ سکے کہ وہ میل ٹرانسجنڈر ہے یا فیمیل ٹرانسجنڈر ہے۔ لیکن اگر ہم اسی لاء کا اگر ہم آگے جا کے جائزہ لیں تو اس لاء میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ایک میل ٹرانسجنڈر کو جائیداد کا بالکل وہی حق حاصل ہوگا جو ایک نارمل آدمی کو ہوتا ہے، یعنی کہ ایک میل کو جو حق جائیداد میں ملتا ہے ایگزیکٹلی وہی حق جو ہے وہ ٹرانسجنڈر کو بھی ملے گا، اور ایک فیمیل ٹرانسجنڈر کو جائیداد میں وہی حق ملے گا جو ایک نارمل خاتون کو یا ایک بچی کو دیا جاتا ہے۔ تو اس کے اوپر پٹیشنرز کا اعتراض یہ تھا کہ فرض کریں ایک ٹرانسجنڈر فیمیل ہے اور اگر وہ نادرا میں جا کے یہ کہہ دے کہ میں میل ٹرانسجنڈر ہوں، تو وہ جائیداد میں وہ حق لے جائے گا جو در حقیقت حقیقت میں وہ فیمیل تھا، لیکن اس نے میل کا جو پراپرٹی رائٹ ہے وہ لے لیا۔ تو اس حوالے سے بھی میڈیکل بورڈ کو تعین کرنا چاہیے کہ یہ ٹرانسجنڈر میل ہے یا فیمیل ہے، اس کی ڈٹرمنیشن تھرو میڈیکل بورڈ ہونی چاہیے۔ اب اس کے اوپر فیڈرل شریعت کورٹ کی بھی آبزرویشنز تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وزارت انسانی حقوق نے بھی فیڈرل شریعت کورٹ میں پیش ہو کر یہ کہا تھا کہ ہم رولز میں یہ جتنے بھی سکم جس کی فیڈرل شریعت کورٹ ہمیں نشاندہی کر رہی ہے ان کو ہم تحریر کر دیتے ہیں رولز میں، اور اس میں لکھ دیتے ہیں کہ خواجہ سرا کی ڈیفینیشن یہ ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی عام شخص بہروپیے کے طور کے اوپر روپ دھار کر جو ہے وہ گےازم کو پروموٹ کرنے کے لیے وہ نادرا میں نہ جا سکے اور وہاں جا کر یہ موقف نہ اختیار کر سکے کہ وہ ٹرانسجنڈر ہے۔ اس کے لیے میڈیکل بورڈ والی بات بھی وزارت انسانی حقوق نے یہ کہا تھا کہ ہم رولز میں جو ہے وہ اس حوالے سے ہم اس کو جانچ کے اور اس کو ایڈ کیا جا سکتا ہے۔ تو اب کل اس اہم کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے، اس میں جو بنیادی یہ لاء ہے اس کا بھی ہم نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا، اور جو پٹیشنرز کے اعتراضات ہیں وہ بھی آپ کو بتائی، اور خاص طور کے اوپر جو خواجہ سرا کمیونٹی ہے وہ ان میں سے ان کی اکثریت جو ہے وہ اس لاء کو کافی بہتر سمجھتی ہے کہ اس لاء کے سبب ان کو جو ہے وہ رائٹس مل سکتے ہیں، خاص طور کے اوپر پراپرٹی کا رائٹ ہے، پھر اس کے بعد رائٹ ٹو ایجوکیشن، رائٹ ٹو ہیلتھ اور دیگر جو سہولیات ہیں وہ اس لاء کے سبب جو ہے وہ دی جا سکتی ہیں۔ تو اب جو گزشتہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی، آج سے تقریباً 8 یا 9 مہینے پہلے اس کیس کی جب سماعت ہوئی تھی، جب ہم نے اس کیس کو کور کیا تھا، تو اس وقت تو وزارت قانون کا کوئی نمائندہ موجود نہیں تھا۔ تو اب جو لاء منسٹری کی طرف سے اگر کوئی نمائندہ پیش ہوتا ہے تو اس کا کیا موقف ہوگا، اور وزارت انسانی حقوق کا تو جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا وہ اپنا مائنڈ آلریڈی جو ہے وہ دے چکے ہیں کہ ہم یہ ساری چیزیں رولز میں جو ہے وہ ایڈ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو بہرحال جو ایک سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ بات ہو رہی تھی، تو ریلیونٹ بھی ہے کیونکہ کل اس کیس کی سماعت بھی ہے فیڈرل شریعت کورٹ میں، تو یہ اب تک کی ساری ایک اس کا پس منظر اور ڈیٹیل تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔